गुजरात के अहमदाबाद में 12 अक्टूबर 2025 रविवार को शैखुल इस्लाम ट्रस्ट हेड ऑफिस की ओर से तीसरा सालाना इज्तिमाई निकाह सामूहिक विवाह समारोह आयोजित किया गया। यह आयोजन अहमदाबाद के शाहे आलम टोल नाका के पास एमएस ग्राउंड में सुबह 9 बजे शुरू हुआ। इस साल 51 जोड़ों का निकाह कराया गया। यह सिर्फ शादी का कार्यक्रम नहीं था, बल्कि गरीबी, फिजूल खर्ची और सामाजिक दबावों के खिलाफ एक मजबूत संदेश था। शैखुल इस्लाम ट्रस्ट गुजरात के हेड और इस आयोजन के निगरान हजरत सैयद मुजफ्फर बापू अशरफी साहब ने कहा कि ट्रस्ट का उद्देश्य समाज की बेगर्ज खिदमत करना है। उन्होंने कहा, हमारा मकसद यह है कि कोई भी बेटी सिर्फ पैसे या दहेज की कमी की वजह से शादी से वंचित न रहे। यह हमारा तीसरा साल है और हर सदस्य पूरी लगन से इस नेक काम में मेहनत करता है। यह हमारी इबादत है और हमें लोगों की दुआएं मिलती हैं। ट्रस्ट के सदस्यों ने बताया कि सामूहिक विवाह गरीब परिवारों के आर्थिक बोझ को कम करने का एक प्रभावी तरीका है। इस पूरे कार्यक्रम का आयोजन हुजूर शैखुल इस्लाम हजरत सैयद मोहम्मद मदनी मियां अशरफुल जिलानी साहब की सरपरस्ती में हुआ और सदारत जानशी ने हुजूर शैखुल इस्लाम हजरत सैयद हमजा अशरफ अशरफी उल जिलानी साहब ने की। हजरत सैयद हमजा अशरफ साहब ने अपने संबोधन में कहा कि समाज को धर्म से ऊपर उठकर मानवता के मूल्यों को अपनाना चाहिए और जरूरतमंदों की मदद को अपना पहला फर्ज समझना चाहिए। उन्होंने युवाओं और बुजुर्गों से अपील की कि वे शिक्षा, सादगी और सहयोग के माध्यम से समाज के उत्थान के लिए आगे आएं और फिजूल खर्ची वाली शादियों से बचें। समारोह का सबसे भावुक पल वह था जब ट्रस्ट की ओर से नवविवाहित जोड़ों को उपहार दिए गए। ये महंगे तोहफे नहीं थे, बल्कि नई जिंदगी शुरू करने के लिए जरूरी घरेलू सामान का पूरा सेट था। इससे यह साबित हुआ कि ट्रस्ट ने केवल निकाह नहीं कराया, बल्कि इन जोड़ों को सम्मानजनक शुरुआत भी दी। कार्यक्रम में मौजूद सभी गणमान्य व्यक्तियों ने ट्रस्ट की इस पहल की सराहना की और दुआ दी कि अल्लाह इस ट्रस्ट को और तरक्की दे। शैखुल इस्लाम ट्रस्ट ने एक बार फिर यह साबित किया कि नेक इरादे और सादगी से किया गया काम समाज में बड़ा बदलाव ला सकता है। यह आयोजन न सिर्फ 51 जोड़ों की जिंदगी में खुशियां लेकर आया, बल्कि पूरे समाज को यह संदेश भी दिया कि सादगी में ही असली बरकत है। हम शैखुल इस्लाम ट्रस्ट की इस पहल को सलाम करते हैं और सभी 51 जोड़ों के सुखी वैवाहिक जीवन की दुआ करते हैं। अज़ीज़ाना मिल्लत इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, लगातार पिछले 2 सालों की तरह इन साल भी हमारे शैखुल इस्लाम ट्रस्ट हेड ऑफिस की जानिब से ये जो जश्न शादी खाना आबादी समूह लगन इज्तिमाई निकाह खानी की शक्ल में हम कोशिश करते चले आ रहे हैं। अल्लाह ने इस कोशिश को इसके शायान शान अंजाम तक पहुंचाने की हम तमाम जानिसारान शैखुल इस्लाम को ये तौफीक बख्शी और हमारी पूरी टीम ने, शैखुल इस्लाम ट्रस्ट हेड ऑफिस की पूरी टीम ने, इसमें हमारे गुजरात लेवल से और भी बहुत तमाम टीमों ने शिरकत की और जितने भी लोग इस प्रोग्राम में आए हैं हम तमाम के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। हम उनका पुरतपाक खैर मकदम करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस प्रोग्राम में आने वालों की हाजिरी को कबूल फरमाए। उनकी जो भी तमन्नाएं हो, ख्वाहिशात हो, अल्लाह उन्हें कबूलियत का अपनी बारगाह में दर्जा अता फरमाए, आमीन। और हमारे जो रहबर हैं, हमारे हादी हैं, जिनकी जात को देखकर हमें स्पिरिट मिलती है, हमें ताकत मिलती है, मेरे अब्बूजान सरकार शैखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरतुल अल्लाम अशाह मुफ्ती सैयद मोहम्मद मदनी अशरफी जिलानी की छठवीं अदाम अल्लाहु जिल्लहु अलैना की सरकार शैखुल इस्लाम की जात है, आपकी सरपरस्ती है और आपकी दुआओं का सहारा लेकर आज ये तीसरा साल भी है जिसमें हमने ये 51 जोड़ों की शादी का एहतमाम किया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ये जितने भी दूल्हा और दुल्हन ने इसमें पूरे गुजरात के अतराफो अकनाफ से शिरकत की है, इनकी खिदमत को, इनकी शिरकत को और इनके इस जिंदगी के शुरू होने वाले नए कदम को अपनी बारगाह में कबूलियत का दर्जा अता फरमाए, इनकी शादी में बरकत अता फरमाए, इनसे जो नस्ल आगे बढ़े उसे सुन्नत रसूल पर चलकर जिंदगी को खूबसूरत बनाने की उस बच्चे को, बच्ची को तौफीक अता फरमाए। बिलखुसूस हम दोबारा अपनी शैखुल इस्लाम ट्रस्ट हेड ऑफिस के वो तमाम जानिसार जिन्होंने रात दिन एक करके इस आजीम प्रोग्राम को यहाँ तक पहुँचाने की कोशिश की है, उनका तहे दिल से हम शुक्रिया अदा करेंगे। और वो तमाम लोग जिन्हें आज सरकार शैखुल इस्लाम की हयात खिदमत के सिलसिले में जो अवार्ड मिला है, मैं वाज़े तौर पर आपको बता दूं, उनकी खिदमत का ये हरगिज बदला नहीं है, इसलिए कि उन्होंने अपने मुर्शिद, अपने हादी, अपने रहबर की बारगाह में जो खिदमत पेश की है, उस खिदमत का कोई सिला, कोई बदला नहीं है।
اس کا بدلہ ہم نہ تو دے سکتے ہیں نہ تو آج ہم نے اس کا بدلہ دیا ہے. صرف ان کی حوصلہ افزائی کے طور پر ہم نے ان کی بارگاہ میں کچھ پیش کیا ہے. اللہ کی بارگاہ میں یہ دست بستہ یہ دعا ہے, یہ گزارش ہے کہ وہ تمام لوگ جو پچھلے 70 سال سے سرکار شیخ الاسلام سے جڑے ہیں اور ہماری پیرانی ماں سے وہ ہماری ماں بہنیں جو جڑی تھی, ان میں سے وہ ہمارے کچھ بزرگ حضرات اور کچھ ماں بہنیں جن کا انتقال ہو گیا, اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور جو حیات ہے, جو اپنی ضعیفی کے ٹائم آف پیریڈ سے گزر رہے ہیں, اللہ بچی ہوئی زندگی بھی ان کی ایک مسلمان, ایک کامل مسلمان کی شان سے گزارنے کی انہیں توفیق بخشے. اور انہوں نے جو خدمت سرکار شیخ الاسلام کی اور پیرانی ماں کی ہے, اس کا ان کی زندگی میں انہیں نعم البدل عطا فرمائے. اور آگے بھی ہمیں ہماری رہتی زندگی تک ہمیں اسی طرح سماج کی سیوا کرنے کی, خدمت خلق کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور ہم سموہ شادی کی شکل میں اور دیگر شکلوں میں بھی, ہم ایجوکیشن میں بھی الحمدللہ آگے اپنے قدموں کو بڑھا رہے ہیں. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں بھی ہمارا شیخ الاسلام ٹرسٹ آگے بڑھ رہا ہے. اللہ ہمیں مزید اس میں اپنے قدموں کو, ہماری ٹیم کو مزید اپنے قدموں کو مضبوطی سے آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. اور جتنے بھی ہمارے عزت مآب سادات ذوی الاحترام علماء اعظام ائمہ حضرات اور بزرگ ترین حضرات اور جتنے بھی خلفاء حضرات نے اس میں شرکت کی ہے, وڑیل حضرات نے, معزز ترین حضرات نے, بزرگ ترین حضرات نے اس میں شرکت کی ہے, ان کی شرکت اور ان کے ساتھ سہکار سے آج ہم اس پروگرام کو کامیابی کے دروازے تک پہنچا پائے ہیں. ہمارا اپنا اس میں کچھ کردار نہیں ہے, ہم تو ایک گنہگار ہیں. ہمارا صرف ایک نام ہے, ہمارا صرف ایک لیبل ہے, ہمارا 0% ہے اس میں. ہماری پوری ٹیم اور یہ حضور شیخ الاسلام کے چاہنے ماننے والے, ان کا ہی یہ کردار ہے. ان کی وجہ سے یہ پروگرام آج یہاں تک پہنچا ہے. ہمارا تو صرف نام آیا ہے سامنے, ہم کچھ نہیں ہے. میرے بھائیوں, میری گزارش ہے کہ آپ اسی طرح ہماری ٹیم کو آگے بھی مل جل کر دین کی خدمت کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. جو آج دوسری جگہ شادیوں میں خرافاتیں ہوتی تو آپ کی اور سے کیا خاص مسلم قوم کا سندیش دینا چاہتے ہیں؟ میں یہی سندیش دینا چاہوں گا کہ اسی ٹاپک پر میں نے ایک کتاب لکھی ہے اور الحمدللہ 5 دنوں میں میں نے دیار رسول میں رہ کر مدینہ شریف میں 5 دنوں میں نے اپنی اس کتاب کو کمپلیٹ کیا ہے. اس کتاب کا ٹاپک ہی ہے نکاح, کہ جس خوشی کے ساتھ ہم اپنے رشتے کو شروع کرتے ہیں, کون سی ایسی وجہ آتی ہے کہ چند مہینوں میں یا چند سالوں میں ہمارا خوشی سے شروع کیا ہوا وہ قدم نکاح کی شکل میں وہ طلاق کے دروازے کھول دیتا ہے. وہ کون سی ایسی باتیں ہیں, ان باتوں کو میں نے اپنے اس کتاب میں الفاظی شکل دینے کی کوشش کی ہے. اپنی کمزور قلم کو میں نے حرکت دینے کی کوشش کی ہے. یقیناً انشاءاللہ مجھے امید ہی نہیں بلکہ یقین ہے کہ, اور ساتھ ہی ساتھ اس کتاب میں یہ بھی بتایا ہے کہ خراب ہوتے ہوئے رشتے کو اگر ہم دوبارہ سنت رسول پر چل کر دوبارہ ہمیں خوشگوار بنانا ہے تو ہمیں کس طرح بنانا ہے. یقیناً مجھے امید ہی نہیں بلکہ یقین ہے کہ اس کتاب کی روشنی میں انشاءاللہ ہمارے یہ جو ایک یہ ہمارے سماج میں یہ جو غلط فہمی پھیلی ہوئی ہے, یہ جو ایک دوسرے پر آگے بڑھنے کا, شوہر بیوی سے اوپر ہونا چاہتا ہے, بیوی شوہر پر سبقت لے جانا چاہتی ہے, اس غلط فہمی کو دور کرنے کی میں نے اس کتاب میں کوشش کی ہے. اللہ کی بارگاہ میں یہ گزارش ہے کہ اللہ اس کتاب کو جب آپ کے آنکھوں کی زینت بنائے تو وہ کتاب آپ کی آنکھوں سے اتر کر آپ کے دل کی تختی پر نقش کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.